अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दर हकीकत के साथ आपका मेज़बान बिलाल एहसन हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है वो सियासत और मईशत दोनों को आप ये समझें कि इस वक्त अफरा तफरी की सूरत हाल है। इन तमाम मसाइल के हल में क्या है हमें कुछ नहीं पता। साबका हुकूमत की पॉलिसीज़ को मौजूदा हुकूमत मुस्तरद करती है। वो कहते हैं कि जो भी महंगाई हो रही है, जो भी सियासी और माशी तौर पर जो मुश्किलात हैं, वो साबका हुकूमत की खाते में डालती हैं। एक एज ए अवाम, मैं भी एक अवाम हूँ, लेकिन मैं ये बात समझता हूँ कि क्या सही क्या गलत है ये मैं भी समझता हूँ और आप भी समझते हैं। लेकिन क्या होगा इस पाकिस्तान का, कहाँ हम जाएंगे? हमारे माशी माहिरीन कहते हैं कि पाकिस्तान दिवालिया होने के करीब है। क्या हम भी श्रीलंका की तरफ यहाँ पर भी एक खाना जंगी की सूरत हाल शुरू हो जाएगी? क्या होगा? ये तमाम ये बातें जो है हमारे अवाम के जहनों में हैं। चूँकि हम अपने प्रोग्राम दर हकीकत को एक इकनॉमिक बेस रखते हैं, इसमें हम ज़्यादातर जो है तिजारत और मईशत को ही हम डिस्कस करते हैं और सियासत को हम डिस्कस नहीं करते। लेकिन आज के दौर में सियासत और मईशत का चूली दामन का साथ है। सियासत अच्छी होगी, पुरअमन मुल्क होगा तो मईशत तरक्की करेगी, और मईशत जब तरक्की करेगी तो यकीनी तौर पर आवाम भी तरक्की करेंगे, आवाम खुशहाल होगा। लेकिन बहरहाल आज की जो सूरत हाल है वो सूरत हाल बहुत ज़्यादा जो है गंभीर है, और इसी गंभीरता में हम देखने के लिए हमारे पास हमने मेहमान को बुलाया है, और उन मेहमानों से हम पूछेंगे कि इस वक्त मुल्क की क्या सूरत हाल है, और मईशत जो कि ख़ास तौर पे बड़ी सनतों के हम जो लार्ज मैन्युफैक्चर सेक्टर है उसके बजाय हम छोटे और दरमियाने ताजी जिसको हम SMEs कहते हैं, SMEs के हवाले से ये अगर वो तरक्की करते हैं, उनके प्रॉब्लम हल होते हैं तो मुल्क ज़्यादा तरक्की करता है। उस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा ताज़िर हम सबको पता है कि इस वक्त मुल्क में गर्मी की आमद के साथ साथ बिजली और पानी की जो है एक क्राइसिस आया हुआ है। इस बिजली और पानी की क्राइसिस की वजह से हमारी मईशत और ज़्यादा जो है वो ज़ेरे बार है, और इस दबाव की कैफियत क्या है, क्या वजह है कि हम जो है ये बिजली की जो पानी की सूरत हाल है गुज़श्ता 70-75 बरस से हम इसी तरह हर गर्मी में इसको हम सूरत हाल का सामना करते हैं। इसके साथ साथ हम यहाँ से थोड़ा सा टॉपिक लेंगे पानी की आलूदगी के हवाले से, कि पानी की आलूदगी की वजह से जो पीने का पानी है वो पीने के पानी की वजह से बीमारियां फैलती हैं। तो उस साफ़ और शफाफ पानी जो कि सेहत के उसूलों के एन मुताबिक होनी चाहिए, वह कैसा उसका हुसूल मुमकिन है और कौन लोग इस हवाले से काम भी कर रहे हैं। तो लिहाजा हम इस पर भी थोड़ा सा आज डिस्कस करेंगे। इस प्रोग्राम को शुरू करने से पहले सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा आपको अपने मेहमानों से आपका तारुफ कराता चलूँ, उसके बाद हम मजीद आगे बढ़ेंगे। मेरे पहले मेहमान हैं जनाब अतीक मीर साहब। अतीक मीर साहब जो हैं सदर हैं ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद के। थैंक यू सर फॉर कमिंग। और मैं ये बता दूं कि सर के ब्रोल्टन मार्केट में अभी कुछ लम्हा कबल धमाका हुआ है, और इस धमाके में यकीनी तौर पे कितने अफराद क्या क्या नुकसानात हुए इसका अंदाज़ा तो नहीं है, लेकिन अतीक मीर साहब को बड़ी परेशानी थी और अतीक मीर साहब उधर जा रहे थे, लेकिन वो सिर्फ इस हसास मौजू की वजह से आज स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए। थैंक यू अतीक मीर भाई। मेरे दूसरे मेहमान हैं जनाब मोहम्मद हम्माद इकबाल कायम खानी साहब। ये पहले भी हमारे साथ इस प्रोग्राम में शिरकत कर चुके हैं, और ये हैं जनरल मैनेजर हैं मार्केटिंग ज़ैनत ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के। तो थैंक यू मोहम्मद हम्माद साहब। अब हमसे पानी के हवाले से भी बात करेंगे, पूछेंगे। तो ये दो मेहमान हैं, और बाकी दो मेहमान मेरे साथ ऑनलाइन होंगे, जिनमें कि ज़ुबैर मोतीवाला चेयरमैन बिजनेसमैन ग्रुप KCCI, और जनाब आमिर रफ़ी साहब जो कि कंज्यूमर पाकिस्तान के सदर हैं, उनसे भी हमारी गुफ्तगू रहेगी। तो हम सबसे पहले इस प्रोग्राम के आगाज़ से कबल एक छोटा सी रिपोर्ट देखेंगे, रिपोर्ट के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, फिर हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। मुल्क में इस वक्त सियासी और मुआशी अफरा तफरी की वजह से हर इदारा मफलूज होकर रह गया है। एक जानिब मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियां हैं तो दूसरी जानिब साबका हुकूमत के फैसलों को मुस्तरद किया जा रहा है। पाकिस्तान में सनतों के फरोग की जानिब किसी की भी संजीदा तवज्जो नहीं है। बड़े सनतकार हों या छोटे और दरमियानी ताजिर सब ही परेशान है। महंगाई में इजाफा हो रहा है, डॉलर के नर्ख मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुके हैं। स्टॉक मार्केट में गैर यकीनी सूरत हाल है। गर्मियों के शुरू होते ही पानी, गैस और बिजली की कमी ने एक आम इंसान के साथ साथ सनतों को भी शदीद मुतासिर किया है। पानी जो कि इंसानी जिंदगी के लिए बुनियादी अंसर शुमार किया जाता है, वो दस्तयाब ही नहीं है। इस सूरत हाल में साफ पानी जो कि सेहत के उसूलों के मुताबिक हो मयसर ही नहीं है। खाने पीने की अशिया समेत साफ पानी के हुसूल के लिए किसी हुकूमत ने कोई अमली इकदाम नहीं उठाया है। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम आपने एक छोटा सा रिपोर्ट देखी, आपने इस रिपोर्ट को अहाता करते हुए इसी हवाले से हम आगे बढ़ते हैं, और यहाँ पर हम प्रोग्राम
کو شروع کرتے ہوئے سب سے پہلے عتیق میر صاحب سے ہم اپنی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. عتیق میر صاحب, ابھی دھماکہ ہو گیا آپ کے آنے سے تھوڑے قبل, جبکہ اس وقت ملک میں جو معیشت طور پر ہم ویسے ہی زیر بار ہیں, ہر قسم کے مسائل ہمارے ساتھ ہیں, ہر کچھ ہو رہا ہے, تو یہ جو دھماکے ہو رہے ہیں, یہ جو تمام چیزیں ہو رہی ہیں, اس سے کیا نقصان ہو رہا ہے ہماری اپنی معیشت پہ یا تجارت پہ؟ کہ دھماکے سے بھی زیادہ جو ملک, ابھی آپ نے خود فرمایا کہ سیاست اور معیشت کا چوری دامن کا چولہے ساتھ. میں ساتھ بالکل صحیح. یہ سیاست ہے, چاہے تو اسے معیشت کے کھیت کی کھاد بنا لیں اور چاہے معیشت کے کھیت کی آگ بنا لیں. تو اس وقت یہ جو سیاسی بحران یا عدم استحکام, اس کا شکار ہے پورا ملک. آپ دیکھ رہے ہیں پچھلے 2 سے 3 ماہ میں جو بھی صورتحال رہی, اسے معیشت کو تقریباً بٹھا دیا ہے. بالکل. اس پر پھر جب کبھی بھی کوئی بھی حکومت وہ وقت سے پہلے ختم کر دی جاتی ہے, تو وہ پھر نئے الیکشن سے پہلے تک جو بھی دورانیہ ہوتا ہے, اس میں افراتفری پھیلی ہوئی ہوتی ہے, افراتفری ہوتی ہے, اور وہ کبھی بھی وہ بظاہر تو حکومت ہی کہلاتی ہے لیکن وہ حکومت نہیں ہوتی. تو اس وقت ملک مختلف بحرانوں کا شکار ہو چکا, جس میں میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا جو ڈرا بیک ہے کہ حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. کسی ادارے کو نہیں فکر, کوئی نہ علم ہے کہ اسے کون سی کس پہلو کو کس طرح درست کرنا ہے. سب کچھ آپے سے بار ہو چکا, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بجلی کا بھی بحران آپ نے فرمایا شدید ترین ہو رہا ہے. اسی طرح یہ مارکیٹوں میں بم بلاسٹ, یہ کب شروع ہوتا ہے یہ سلسلہ؟ جب مکمل طور پر دشمن ہمارے ملک میں بے چینی کی فضا اپنا غلبہ پا چکا ہوتا ہے. بالکل صحیح. تو ورنہ یہ موجود تو ہوتے ہیں. میں اکثر ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ مچھروں کے لیے کوائل جلاتے ہیں تو مچھر کونے کھانچوں میں چلے جاتے ہیں, اسپرے کرتے ہیں تو مر جاتے ہیں. تو ہمارے ہاں جو آپریشن رہا گزشتہ عرصے کے دوران, جو سیکیورٹی اداروں کی حالت رہی, تو وہ کوائل ہی جل رہا تھا. دشمن تو موجود تھا, وہ موقع کی تلاش میں تھا. جب بھی اسے موقع ملا اس نے اپنا موجودگی عدم استحکام پیدا کرنا ہے. جب بھی سیاسی عدم استحکام پیدا ہوتا ہے, دشمن کو موقع ملتا ہے اور وہ سامنے آتا ہے, اپنی موجودگی کو ثابت کرتا ہے. اب سیکورٹی اداروں کے لیے اور جو بھی اس کے ذمہ داران ہیں, میں حکومت اس لیے نہیں کہوں گا کہ حکومت مجھے کہیں نظر آتی نہیں, چاہے حکومت سندھ ہو یا وفاق ہو, کہیں دور دور تک لفظ حکومت سوٹ ہی نہیں کرتا ان لوگوں پہ. جشن منا رہے ہیں یہ لوگ, اپنے کیسز ختم کر رہے ہیں, ان کے مقاصد ہی کچھ ہیں. اور آج عوام میں جو میں اشتعال دیکھ رہا ہوں, ابھی آپ نے سری لنکا کی مثال دی, وہ بھی ہماری طرح انسان ہیں, ہمارے بھی جذبات ہیں, ہم بھی مشتعل ہو سکتے ہیں, ہم بھی ہتھیار اٹھا سکتے ہیں, ہم بھی جنون میں آ کر بہت کچھ کر سکتے ہیں. جب موت نظر آتی ہے, ہر بندہ جب بھوک نظر آتی ہے, جب لوگوں کو عدل و انصاف میں سے محرومی جب نظر آتی ہے, تو پھر وہ جو انقلاب فرانس تھا وہ کیا تھا؟ بھوک اور عدل و انصاف. یہی اب سری لنکا میں دیکھ رہے ہیں. یہ سری لنکا میں دیکھ رہے ہیں. پھر وہ جو بھوک اور عدل و انصاف کے مارے ہوئے لوگ ہیں, وہ نہیں دیکھتے کہ سامنے کیا ہے. وہ صرف یہی چاہتے ہیں کہ جو کھیت سامنے آیا اسے آگ لگا دو. وہ یوں سمجھے کہ وہ ایک ایسا دہقان بن جاتا ہے. یہ تو دوسرا ایک کراچی یونیورسٹی کا ہوا معاملہ, کراچی میں یہ آج دوسرا دھماکہ ہوا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صدر میں ہوا؟ صدر میں بھی ہوا, بالکل صدر میں بھی ہوا, جو آپ کے داؤد پوتا روڈ پہ جو ہوا, داؤد پوتا روڈ پہ ہوا. ٹھیک ہے, اب بات کیا ہے کہ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے ان دھماکوں کی وجہ سے کیا ہماری معیشت, ہمارے ایس ایم ایز یا ہمارے اپنے کاروبار پہ کتنا اثر پڑے گا اس کا؟ دیکھیے, یہ سمجھ لینا چاہیے, کسی بھی ملک کو اگر آپ نے دباؤ میں لینا ہے تو اس کی معیشت تباہ کر دیں. ناگاساکی میں امریکہ نے ایٹم پھینکا, پھر جاپان معیشت میں سپر پاور بن گیا. رشیا 1998 میں اس کی معیشت پہ زوال آیا, سپر پاور تھا, بہترین جدید ویپن اس کے پاس تھے, ٹکڑے ہو گیا, ٹکڑے ہو گیا. بالکل. اس وقت یوکرین میں حملے کے بعد امریکہ نے, یورپین یونین نے پھر چاہا کہ اسے معاشی طور پہ بحران کا شکار کرے, نہیں کر سکے تو اسٹینڈ ہے, وہ ایک جگہ پہ موجود ہے. اسی طرح پاکستان جو پہلے ہی میں سمجھتا ہوں معاشی بحران کا شکار تھا, اسے مزید یہ جو بم دھماکے ہیں, سرمایہ کار رک جائے گا, لوگ مارکیٹوں میں آنا رک جائیں گے. اب آج سے میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ
ایک دوسرے کو میرا مشورے خیال دے ہے کہ رہے یہ 10-15 دن تک لوگ خوفزدہ ہوں گے مارکیٹوں میں جانے سے. ہیں. 2 ہفتے تک صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ 2 ہفتے تک تو اب بھول جائیں کہ مارکیٹوں میں لوگ آئیں گے. تو تاجر تو پہلے ہی ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھے تھے. عید کا سیل سیزن جو معیشت کا پیرامیٹر ہے کیسا گیا پاکستان عید کا سیزن؟ 10 سالوں میں سب سے بدتر. اتنا چاند رات کو بھی ویرانے ہوں تو پھر کیسی عید ہے وہ. جی بالکل. اس سے آپ اندازہ میں کریں. چاندرال کو موجود تھا تاریخ روڈ پہ. تاریخ روڈ پہ مجھے خریدار نظر نہیں آ رہا تھا. ونڈو شاپنگ زیادہ نظر آ رہی تھی یا بہت سستی چیزوں کی طرف لوگوں کا رجحان زیادہ تھا. سستی چیزیں تھیں, کم خریداری کی, اور زیادہ تر بچوں اور خواتین کے لباس خریدے. بالکل آپ کی بات درست ہے. بالکل عتیق بھائی صاحب کا جو گفتگو بالکل درست بات کہی, اور یقینی طور پر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہم اور آپ بھی جو اس بات کو محسوس کرتے ہیں. میں آگے بڑھتا ہوں اور میں جناب محمد حماد صاحب. وعلیکم السلام. میں نے ایک انٹرو میں کہا تھا کہ آپ کا چونکہ پانی سے تعلق ہے نا, تو میں نے کہا تھا کہ پاکستان کے اندر, بلکہ میرا خیال ہے کہ ہم 2 4 5 سال کی بات نہ کریں, ہم تو پورا 75 سال سے وہی گندا پانی پی رہے ہیں, اور وہی گندگی مطلب یہ کہ بجلی, سڑکیں اور پانی, اسی کے بحران سے گزر رہے ہیں. زینت گروپ آف کمپنیز کیا ہے یہ؟ سر بیسیکلی زینت گروپ آف کمپنیز گزشتہ 12 سال سے کراچی شہر کو پانی کی سہولت کے لیے سرو کر رہی ہے. ہم نے آج سے 12 سال پہلے ریورس آسموسس ٹیکنالوجی کے ذریعے زیر زمین پانی کو قابل استعمال بنا کر ڈرنکنگ واٹر کی صورت میں مارکیٹ میں انٹروڈیوس کیا. جب ہم نے اس کام کو شروع کیا تو اس چیز کو محسوس کیا کہ اس پانی کی جو کاسٹ ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے جتنی زیادہ اس کی پیکیجنگ کی کاسٹ ہے. اور صرف پیکیجنگ, یا جس کو ہم باٹل ڈرنکنگ واٹر کہیں, اس کی وجہ سے اس کی قیمت اتنی زائد ہو جاتی ہے کہ یہ ایک عام صارف کے لیے خریداری میں بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس کمی کو محسوس کرتے ہوئے ہم نے اپنا واٹر شاپس کا اجرا کیا, جہاں پر کراچی کی مختلف ایریاز کے اندر ایک عام صارف کو یہ سہولت فقط 2 روپے لیٹر میں میسر ہے. اس وقت الحمدللہ آج 12 سال کے بعد کراچی کے اندر ہماری 150 سے زائد واٹر شاپس آپریٹیو ہیں, جہاں پر ایک عام صارف کو معیاری, ایک انٹرنیشنل معیار کا پانی جی ریفل ہے نا, جی ہاں ریفل, فقط 2 روپے لیٹر کے اندر ریفل دستیاب ہے. جب ہم نے اس کام کو بڑھانا شروع کیا تو ہمیں جو سب سے بڑی دقت ہوئی وہ یہ ہوئی کہ اتنی ساری شاپس کے اوپر آپ ایک ہی معیار کا پانی کیسے مہیا کریں گے. بالکل اتنی ساری شاپس ہوں گی, ہر جگہ پر مختلف قسم کی کمپلینس آ سکتی ہیں. اس کی روک تھام کے لیے ہم نے ایک انڈسٹریل ایریا کے اندر بڑا 1 ملین گیلن کا RO پلانٹ انسٹال کیا. ٹھیک ہے جی. جہاں عام صارف کے لیے ڈرنکنگ واٹر کے ساتھ ساتھ اس سے ایک قدم اور بڑھتے ہوئے ہم نے انڈسٹریل صارفین اور فارماسیوٹیکل صارفین کے لیے, اچھا ان کے لیے پانی الگ الگ ہوتا ہے؟ جی سر بالکل, ان تمام صارفین کے لیے ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے, ٹیکسٹائل انڈسٹریز کے لیے اسپیشل ڈینم ڈائنگ گریڈ کا پانی پروڈیوس کرنے کا ہم نے آغاز کیا. فارماسیوٹیکل کے لیے ہم نے لو TDS پانی کا پروڈیوس کا آغاز کیا. اسی طریقے سے ڈائلسس کے لیے سافٹ اینڈ پانی کی پروڈکشن کا ہم نے آغاز کیا. تو ایک RO سے ہم مختلف قسم کے واٹر پروسیس کو ہم نے حاصل کرنا شروع کیا. تو اللہ کا شکر ہے الحمدللہ ہم نے اس میں اپنی پروڈکشن کو اور اس کے معیار کو ایک جیسا قائم کیا, تاکہ جتنی بھی ہماری شاپس, اور اس کے علاوہ جو سب سے بڑی بات ہے سر, جتنی بڑی انڈسٹریز ہے جن انڈسٹریز کے لیے میں پانی پروڈیوس کرتا ہوں. اچھا آپ صرف کراچی کر رہے ہیں, آل پاکستان؟ سر یہ جو میرا میجر آپریشن ہے وہ کراچی کے اندر ہے. ویسے میرے جو پلانٹس ہیں وہ اور بھی ڈفرینٹ سٹیز کے اندر ہیں, پر جو میرا میجر بلک آپریشن ہے وہ کراچی سٹی کے اندر ہے. بات یہ ہے کہ ابھی جب بات ہو رہی تھی کہ یہ جو دھماکے ہوتے ہیں, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, تو کیا آپ لوگوں کو اثر پڑتا ہے اسے کاروبار پر؟ سر بالکل کاروبار پہ اثر پڑتا ہے, پر بیسیکلی جو ہمارا موٹیو ہے, جو ہم جس شعبے سے وابستہ ہیں, ہم اس کو کاروبار سے زیادہ جو ہے وہ ویلفیئر کے طرز پہ زیادہ دیکھتے ہیں. باقی ظاہر ہے ملکی حالات کے اپ اینڈ ڈاؤن ہونے سے کاروبار پہ فرق پڑتا ہے, پر وہ کاروبار پہ فرق پڑتا ہے انڈسٹریل سائڈ پہ. ایک چیز رہیے گا, ڈالر کے ریٹ بڑھ رہے ہیں, ڈالر 192 روپے پہ چلا گیا. کیا آپ کی اس ڈالر کے ریٹ کی وجہ سے آپ کی اپنے پروڈکٹ پہ کوئی فرق پڑتا ہے؟ ان لوگوں کو تو پڑتا ہے, اس لیے کہ جو امپورٹ کرتے ہیں ان کو تو مہنگی چیزیں آپ لوگوں کو پڑتا ہے. بیسیکلی جو ہمارا اپنا پانی کا را واٹر ہے وہ ہم خود اپنی ہی زمین سے ایکسٹریکٹ کرتے ہیں, وہ تو نکال لیا, ٹھیک ہے نا. کیمیکلز وغیرہ جو ہیں اور دوسری چیزیں, جو پروسیسنگ کاسٹ اور جو کیمیکل امپورٹ ہوتے ہیں, ڈیفینیٹلی ان کی کاسٹ کے اوپر فرق پڑتا ہے. اس سے کچھ فلیکچویشن ہوتا ہے ریٹ پہ آپ کے اپنے پانی کے؟ سر ہم نے آج تک گزشتہ 12 سالوں کے اندر کبھی صارف کے اوپر اس کا بوجھ نہیں پڑنے دیا. اپنے پروفٹ مارجن کے اوپر جو ہے وہ کمپرومائز کیا. ڈے فرسٹ جب ہم نے اس
कॉज का आगाज़ किया था तब भी हम ये 2 रुपये लीटर जो है और आज वो भी मुहैया करें। करते थे, और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हम 2 रुपये लीटर ही कितने एक साल हो आम गए? सारिफ को 12 साल हो गए। 12 साल हो, बहुत अच्छी बात है। अतीक साहब, पानी, आप भी सारिफ है ना, आप भी एक अवाम है, पानी की जो क्राइसिस चल रहा है, इस पानी के क्राइसिस से एक आम आदमी पे क्या असर पड़ रहा है? देखिए, पानी इस तरह है जिस तरह आप सांस लेते हैं और आपको ऑक्सीजन चाहिए। पानी के बगैर ज़िंदगी का तस्वुर नहीं हो सकता। तस्वुर ही नहीं। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो मैं कराची में देखा, अगर आरओ प्लांट्स बंद कर दिए जाएं तो कराची में 60% आबादी को पीने का पानी नहीं मिल सकता। ये वो जो एक प्रोसेस है जो सरकारी तौर पे पानी की फराहमी का जो निज़ाम है वो तो सारा बिक तो चुका। उसमें फराहमी की कमी की वजह से तो ये मिनरल वाटर्स का जो है वो कारोबार बढ़ा। देखिए, वो कमी नहीं है, पानी तो प्रॉपर है। पानी का चोरी होना, हाइड्रेंट्स, उसके बाद ये जो जितने मिनरल वाटर्स की कंपनीज हैं, ये पानी चोरी करके तो इनको दिया जाता है। इनके कभी आप कोटा देखें, इनके टैक्सेस देखें, ये पानी का इतना टैक्स नहीं देते जितना पानी इनको चोरी के जरिए मिल जाता है। पानी की आज भी अगर तकसीम मुनसिफाना हो तो कराची में कम से कम 70-80% लोगों को तो ये पानी मिल सकता है। लेकिन चूंकि इसमें बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े नाम हैं, बदउनवान लोग हैं, जिनका इसमें रोटी रोजी इसमें चल रही है कि लोगों की प्यास पर उनका घर पल चल रहा है। जुल्म है, ज़्यादती है, इस पे हुकूमत सिंध को नोटिस लेना चाहिए। मैं किस किस का नाम लूँ कि जो पानी बेचते हैं, और वो पानी अवाम का हक है, टैक्स आप देते हैं। आपके यहाँ कनेक्शन हो या ना हो, आपको पानी का टैक्स देना है। जुल्म है ना ये, लाजमी सी बात है। आपको टैक्स देना है उस पर। वो ये अक्सर मैंने ये सवाल किया तो कहते हैं आप कहीं ना कहीं से तो पानी पी लेते हैं ना, तो इसलिए हम टैक्स आपसे लेते हैं। चले, ये चल रही है गुफ्तगू नाज़रीन, और हम मज़ीद गुफ्तगू भी करेंगे जनाब अतीक मीर साहब से और जनाब मोहम्मद हमाद साहब से। यहाँ पे कमर्शियल ब्रेक लेंगे, और ब्रेक के बाद जब दोबारा हाजिर होंगे तो हम गुफ्तगू सिलसिला जारी रखेंगे। साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में हम दोबारा हाजिर हैं, साथ रहने का शुक्रिया। दरअसल प्रोग्राम में आज हम कुछ साथ साथ एक जो ट्रेडर्स के, ख़ासतौर पे एसएमईज़ जो इंटरप्रेन्योर्स हैं, उनकी मुश्किलात के हवाले से, मुल्क में सियासी और माशी तौर पर जो अफरा तफरी, इस हवाले से, और साथ साथ जो हमारा एक और भी टॉपिक है वो है पानी की आलूदगी और पानी की साफ़ फराहमी के ज़िम्मेदार कौन है, इस पर भी हम थोड़ी सी गुफ्तगू कर रहे हैं। तो मैं जनाब, सबसे पहले मेरा ख्याल है कि प्रोग्राम शुरू होने से पहले मैं ज़रा एक ऑनलाइन पे आमिर रफ़ी साहब से चलता हूँ, ये जो कि कंज्यूमर पाकिस्तान की सदर हैं, और इनसे गुफ्तगू करते हैं। उसके बाद हम मज़ीद अपने शुरा की तरफ आएंगे। आमिर रफ़ी साहब, अस्सलाम वालेकुम। आमिर रफ़ी साहब, मैं मेट्रो वन टीवी चैनल से गुफ्तगू कर रहा हूँ। दरअसल प्रोग्राम में मेरे हमरा इस वक्त मौजूद हैं जनाब मोहम्मद अम्माद, इकबाल कायम खानी साहब और अतीक मीर साहब। मुझे एक बताइए कि ये पानी की जो साफ पानी की फराहमी, आपकी अपनी जो ज़ैनत ग्रुप ऑफ कंपनीज है, इनकी जो पानी की फराहमी करते हैं, वो क्या प्रोसेस क्या है, और कितने बड़े रकमे में आप, मतलब पूरे शहर कराची में करते हैं या पूरे पाकिस्तान में आज तक इसका फैलाव है? जी, मैं आपकी पहले बात की तस्दीक कर दूं, मैं प्रेसिडेंट हूं कंज्यूमर पाकिस्तान का, जैसे कि आपने कहा। मेरा एक जॉइंट वेंचर है, जैसे और लोगों का भी होगा इनके साथ। ज़ैनत एक 1 मिलियन गैलन का पाकिस्तान लेवल का एक हाईटेक प्लांट है वाटर प्यूरिफिकेशन का, जिसका हमने इनके साथ जो है वो कराची के शहर को जो है हॉस्पिटल्स और इस तरह के जो इलाके हैं जहाँ पे साफ पानी नहीं आता और कंटामिनेटेड वाटर आता है, वहाँ हम इनसे जॉइंट वेंचर हमने किया। और स्पेशली कोविड के टाइम में हमने बेरोजगार अफराद के लिए खास मॉडल को तरतीब देते हुए, जो कि प्लांट 8 से 9-10 लाख और 13 लाख के छोटे प्लांट होते हैं, वो लगाना एक लोअर मिडिल इनकम क्लास के लिए पॉसिबल नहीं है। वो हमने एक खास मॉडल पेश किया और उस मॉडल के तहत नहीं, ये बातें, ये सब बातें तो हमें बता दी जनाब अम्मा साहब ने। मुझे ये बताइए, कंज्यूमर पाकिस्तान, सदर कंज्यूमर पाकिस्तान के, तो आपकी जो ज़ैनत ग्रुप ऑफ कंपनीज की जो पानी की डिस्ट्रीब्यूशन, इसके हवाले से आप क्या समझते हैं कि क्या पानी जो है वो सेहत के उसूलों के एन मुताबिक है? जी, हमारी देखें, मैं वही बता रहा था कि जब हमारा इनके साथ जॉइंट वेंचर हुआ था तो हमारी एक लीगल टीम ने और बाकायदा हमारी जो टीम है जिसने मैनेजमेंट और हेल्थ के तमाम उसूलों को जांचा था, क्योंकि लोगों की सेहत का ताल्लुक था। मीडिया ने इसको और चैनल से भी कवरेज दी थी। हमने ये चेक किया, इनके प्रिस्क्राइब PCSIR PSQC स्टैंडर्ड हैं सारे इनके,
اور ان کا بالکل صاف پانی ہے. وہ ہم نے بھی اپنے طور پہ ٹیسٹ کرایا ہے آغا خان سے بھی اور جگہ سے, وہ اوکے ہے ان کا بالکل, تبھی ہم نے اپنی شاپس کو وہ سپلائی کیا ہے پانی. ٹھیک ہے, تو مطلب یہ کہ یہ صرف کراچی کی حد تک ہے یا اور پاکستان ہے؟ جی ابھی ہماری تو جو کنزیومر پاکستان ہے فی الحال تو وہ کراچی کی ضرورت کو پورا کر رہی ہے, اور اسپیشلی کووڈ میں تو انہوں نے ہمارا بہت ساتھ دیا ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, تھینک یو جناب. یہ تھے جناب عامر رفیع صاحب, اور یہ تھے صدر کنزیومر پاکستان کے. ان کو بھی اپنے پانی جو بھی ہے اپنے زینت گروپ آف کمپنی کے, جو کہ ہمارے عماد اقبال صاحب نے بات کی, اس کی انہوں نے تصدیق کی ہے. ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں اور عماد صاحب سے پوچھتے ہیں کہ ان کے تو بہت سارے ہرڈلز ہیں. عتیق میر صاحب بتائیں گے ابھی. ایف بی آر کا مسئلہ ہے, کے ایم سی کا مسئلہ ہے, ٹاؤن کا مسئلہ ہے, پھر میرے خیال پہ اور بھی دیگر ادارے ان سے مسائل ہیں جس کی وجہ سے یہ بہت زیادہ اسٹرگل بھی کر رہے ہوتے ہیں یہ لوگ. آپ کے مسائل کیا ہیں, آپ کے پاس ہرڈلز کیا ہیں؟ سر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس سوائے ہرڈلز کے اور کچھ بھی نہیں ہے. وہی میں پوچھنا چاہ رہا ہوں, کیا ہرڈلز ہیں آپ کے؟ دیکھیں سر, میں اس شعبے سے گزشتہ 12 سال سے وابستہ ہوں, اور اس سے وابستہ ہونے کی جو بیسک وجہ تھی وہ صرف اور صرف یہ تھی کہ یہ سوچ کر اس شعبے سے وابستہ ہوئے کہ یہ کاروبار کے ساتھ ایک ایسا ویلفیئر کا کام ہے کہ جو انسان کو ایک دلی سکون دے گا. کہ آپ اگر لوگوں کی فلاح کے لیے کام کرتے ہیں تو آپ کو معاشی فائدہ بھی ہے اور آپ کو روحانی فائدہ بھی ہے. پر جب اس کاروبار سے وابستہ ہوئے تو اس وقت کراچی کے اندر کوئی سسٹم, کوئی نیٹ ورک نہیں تھا. آپ یہ کاروبار آرام سے کر سکتے ہیں. پاکستان کوالٹی کنٹرول اتھارٹی جو ہے وہ اس کے لیے لائسنس اجرا کرتی ہے. جب ہم بلک واٹر سپلائی کے اوپر آئے, ہم نے ایک باقاعدہ 2 ایکڑ کی فیکٹری لگائی جہاں پر ہم نے پاکستان کا پہلا کمرشل 1 ملین گیلن کا آر او پلانٹ انسٹال کیا, اور ہمیں کوئی دقت, کوئی پریشانی نہیں ہوئی. جس ڈپارٹمنٹ سے بھی ہم نے اجازت لینا چاہیے ہمیں سکون سے مل گئی. ہماری بدقسمتی کہہ لیں کہ 2017 کے آخر میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے زیر زمین پانی کا اختیار, کراچی واٹر ٹیکس لگا دینا تو سر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے نا. 1 روپے پر لیٹر لگایا تھا, 1 روپے پر لیٹر بوٹل ڈرنکنگ واٹر کے اوپر, ٹھیک ہے نا, کہ جو لوگ 50 روپے لیٹر پانی بیچ رہے ہوتے ہیں. ہم تو چونکہ ویلفیئر کا کام کر رہے ہیں, ہم تو پانی ہی لوگوں کو 2 روپے لیٹر مہیا کر رہے ہیں. تو جب یہ اختیار کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کو دے دیا گیا تو ہم نے باقاعدہ تحریری طور پر ان کو اطلاع دی کہ ہم آلریڈی اس بزنس کے اندر انگیج ہیں اور ہم زیر زمین پانی کو آر او کے ذریعے استعمال کر رہے ہیں. اور اس وقت کے جو ایم ڈی واٹر بورڈ تھے عاشم رضا زیدی صاحب, انہوں نے ہمیں اپریشیٹ بھی کیا اور ہمیں انہوں نے اجازت نامہ بھی جاری کیا. اور اس وقت ان کے پاس پالیسی نہیں تھی. انہوں نے کہا کہ ہم اس کی پالیسی ریگولیٹ کر رہے ہیں اور ریگولیٹ کر کے ہم اس کو پراپر ایک بلنگ سسٹم میں اڈاپٹ کریں گے. سپٹمبر 2018 میں سر اس کے اوپر پالیسی بنائی جاتی ہے, اور پالیسی یہ بنائی جاتی ہے کہ زیر زمین پانی کو صرف اور صرف پائپ لائنوں کے ذریعے استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ کسی بھی ذریعے سے استعمال نہیں کیا جا سکتا. اگر آپ اس پانی کو ٹرانسپورٹ کرنا چاہتے ہیں ردر دین باٹلز, یا تو آپ باٹل میں ٹرانسفر کریں اور لوگوں کو آپ جو ہے وہ 50 روپے لیٹر پانی دیں, اور اگر آپ لوگوں کی خدمت کے لیے ویلفیئر کا کام کرنا چاہتے ہیں اور اگر آپ اس کو بلک سپلائی کے لیے اسپیشل اسپیسیفائڈ بوزر کے ذریعے ٹرانسپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو باقاعدہ واٹر بورڈ سے اجازت لینی پڑے گی. ہم نے اس کے رولس اینڈ ریگولیشن کو فالو کرتے ہوئے اس اجازت نامے کے لیے ان کو رجوع کیا. اس کا ہمیں خمیازہ یہ بھگتنا پڑا کہ سر انہوں نے ہم پر ایک پانی چوری کی ایف آئی آر کاٹ دی. ہماری خوش قسمتی کہہ لیں یا ان کی بدقسمتی کہہ لیں کہ اس جو واٹر بورڈ کے اسٹاف نے ہمیں وزٹ کیا اس میں ان کے اس وقت کے ایم ڈی خالد محمود شیخ صاحب بھی تھے. پر ہماری خوش قسمتی کہہ لیں یا ان کی بدقسمتی کہہ لیں کہ اس وقت مختار کار, اسسٹنٹ کمشنرز, وہ تمام لوگ موجود تھے, اور انہوں نے وہاں پر یہ پوائنٹ ریز کیا کہ سر اگر آپ ان کو پانی چور کہہ رہے ہیں تو آپ اپنی لائن سے کوئی ان کی پانی چوری کا ثبوت دیں. مسلسل 6-8 گھنٹے تک ہمارے پورے پلانٹ ایریا کو ڈگنگ کرنے کے بعد وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ فیکٹری زمین سے پانی نکالتی ہے, پر چونکہ سپریم کورٹ نے اس کا مالک واٹر بورڈ کو بنا دیا ہے لہٰذا یہ بھی چوری ہے. ہم اس کیس کو لے کر سر عدالت میں گئے, عدالت نے ہمیں ریلیف دیا. ہم ہائی کورٹ گئے, ہائی کورٹ نے کہا کہ نہیں جی جو نیچے عدالت ہے اس نے جو ہے وہ اپنے اختیارات سے تجاوز کیا. ہم اس کو لے کر سپریم کورٹ گئے. سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ کا کام بالکل لیگل ہوگا, بٹ یہ کہ ہم آپ کو اگین ہائی کورٹ بھیجتے ہیں اور ہائی کورٹ آپ کے ساتھ انصاف کرے گا. سر ہم ہائی کورٹ گئے. ہائی کورٹ کے اندر قانونی پیرائے سے واٹر بورڈ کے اپنے لائرز, ایڈوکیٹ جنرل سندھ تک اس بات سے متفق کہ جی یہ انڈسٹری قانون کے مطابق ہے اور ان کو یہ کام کرنے کی اجازت دی جانی چاہیے, کیونکہ ہم صرف ویلفیئر کے علاوہ انڈسٹریل سیکٹر پہ ہم اتنا بڑا کام کر رہے ہیں کہ سر اگر ہمارے اس کام کو ہماری نظر سے دیکھا جائے تو حکومت کی طرف سے اپریشیٹ کرنا چاہیے, کیونکہ جن ممالک کے اندر دریائی نظام نہیں ہے وہ تمام کے تمام ممالک یا تو زمین سے پانی نکالتے ہیں یا سمندر کے پانی کو قابل استعمال آپ لوگ سمندر کے پانی کو کیوں نہیں استعمال کرتے؟ سر ہمارا جو پلانٹ لوکیٹ کرتا ہے وہ سمندر سے جس
1.5 किलोमीटर के फासले पे। फिर समंदर हमने पानी हमारा जो पानी है उसका TDS इतना हाई है कि वो समंदरी पानी है। हम जिस पानी को हम इस काबिल इस्तेमाल बनाते हैं वो 8 से 10,000 TDS गहरा पानी है। इतने कड़वे पानी को हम काबिल इस्तेमाल बनाकर मसला हल हुआ सर इस तमाम मराइल से गुजरते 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 2018 से 2022 आ गया, और अब फिर हम पे जो है ना वो कराची के अंदर आपने सुना होगा कि जैसे अतीक मीर साहब ने कहा कि हुकूमत को नोटिस लेना चाहिए। हुकूमत ने नोटिस लिया कि जी कराची के अंदर जो है ना वो पानी की सही तरसील की जो है उसके लिए वाटर बोर्ड को ज़्यादा विजिलेंट होना चाहिए। उस विजिलेंट का उन्होंने ये फ़ायदा उठाया कि सर जो वाटर बोर्ड के हुकाम हैं, एंटी थेफ्ट सेल के नाम से इदारा है, वो राब्ता करते हैं कि जी अगर आप हमारे साथ जो है एक भारी भरकम हमसे डिमांड करते हैं, अगर उसको आप पूरा नहीं कर सके, शराफत की जुबान में ताउन कह लें, ठीक है ना, तो इस ऑर्डर की पादाश में जो है आपकी फैक्ट्री को नुकसान पहुंचाया जा सकता है, ठीक है ना। हालांकि सर हमारी फैक्ट्री को ताउन करने से इनकार कर दिया। सर वो इतना बड़ा ताउन था कि मेरी इतनी इस्तिताअत ही नहीं थी, इतनी इनकम नहीं थी आपकी, जिसका खमियाजा मुझे ये भुगतना पड़ा कि सर मुझ पे झूठी पानी चोरी की FIR दर्ज करा दी गई। और FIR दर्ज कराना तो चलो खैर है, कोई बात नहीं, उन्होंने मेरा ऑपरेशनल प्लांट ही तोड़ डाला। 10 लाख गैलन का मेरा प्रोसेसिंग प्लांट उन्होंने भारी मशीनरी से उसको तजाज़ात समझते हुए तोड़ दिया। हुक्म ये था कि जी आप जो है वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को चेक करें, अगर किसी के पास कोई ऐसा इलीगल नाजायज कनेक्शन है तो उस पर कार्रवाई करें। उन्होंने पहले मुझ पे कार्रवाई कर दी और आज 5 दिन हो गए वो अपनी डिगिंग करके मुझ पे कोई भी इलीगल वाटर थीफ्ट का कोई कनेक्शन साबित नहीं कर सके। क्या बात करेंगे इस पे, कुछ कहेंगे दो लफ्ज़ ताकि मैं आगे लाइन पे लूं। देखिए पानी का जो मामला है वो एक माफिया है। आप तो लीडर है ना, आप भी तो कुछ करें इस मामले में, आवाज तो उठाएं। देखिए जितनी आवाजें पानी के ऊपर मीडिया उठाता है और बहुत सारी जुबानें इस पे बात करती हैं, बिजली पानी पे तो सबसे ज्यादा, तो जिन लोगों तक हमारी आवाज पहुंचनी है वो भी चोर हैं। खैर मेरे ख्याल में शराफत की जुबान में तो कुछ कह नहीं सकते, इसलिए वो कहेंगे कि जनाब याली के हमारी गैर मौजूदगी में अब क्या बातें कर रहे हैं। बहरहाल मैं तो इस बात पे सीधी पहुंचा हूँ कि भाई हम लोग जो है वो तमाम के तमाम लोग जो है वो मजबूर हैं हुकूमती इदारों की वजह से, और मेरा ख्याल है कि अदालतों में इंसाफ इतनी देर से होता है, मैं बोल तो नहीं सकता इसलिए कि मेरे से पर जलते हैं भाई कि जब 12 बजे रात को आरतें खुल सकती हैं, लेकिन ये मामला है कि मैं सर हुकूमत के जो इदारे हैं ना सर, वो हुकूमती अहकामात को इतना गलत इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो हमारी पुलिस हो या मेरा ताल्लुक चूँकि इस सिलसिले में वाटर बोर्ड से पड़ा है तो वाटर बोर्ड के स्टाफ हों, हमारी पुलिस भी उसका बिल्कुल जो है वो नाजायज़ इस्तेमाल करती है। अहकामात कुछ होते हैं उसका इम्प्लीमेंट कुछ करती है, और इसी तरीके से जो इदारे हैं, सही कह रहे हैं, ये बज़ाहिर पानी के इदारे नहीं हैं, इनके पीछे पूरा एक सिस्टम काम कर रहा है। वजारत से लेकर एक सिपाही तक वो माविन और मददगार है इस सारी चोरी में, और सब इसके बेनिफिशरी हैं। अवाम प्यासी है, ये निहाल है। जी बिल्कुल। मेरे ख्याल लाइन पे थोड़ा सा जुबैर मोतीवाला साहब है, जुबैर मोतीवाला साहब से बात की। अस्सलाम वालेकुम सर। जुबैर साहब मेरी आवाज़ पहुंच रही है आप तक? हाँ जी सर, थोड़े से मैं गुफ्तगू करना चाह रहा था आपसे अबाउट पानी के और बिजली के हवाले से। क्या सूरत हाल है, क्यों कमी हो रही है? आप लोग तो माशाल्लाह चैम्बर ऑफ कॉमर्स के भी प्लेटफॉर्म से, साइट एसोसिएशन की प्लेटफॉर्म से काफ़ी से ज़्यादा आवाज़ को जो है वो बुलंद भी कर रहे हैं, तो क्या सूरत हाल है? देखिए पानी की जो कमी है ना वो तो एक हिस्टोरिकल है कि जब ऊपर से पानी नहीं छोड़ा जाता तो यहाँ पानी की कमी होगी, और वो उसके अंदर फसलों का ज्यादा ताल्लुक है पीने के पानी से ज्यादा। लेकिन अब तो पीने के पानी की भी शॉर्टेज हो गई है। सबसे बड़ा जो हमारा प्रॉब्लम है वो प्लानिंग नहीं होना है। अब ये K4 जो था ये 11 साल से प्रोजेक्ट चल रहा है, हर गवर्नमेंट आती है, इसको कोई कितनी दफा पता नहीं इसकी डिजाइन चेंज हो गया। अगर आप इस तरह से करेंगे, मैं उसकी कमेटी में था, आखिर में कमेटी छोड़ के आ गया। मैंने बोला यार ये मेरी समझ में नहीं आता, चाहते क्या आप लोग? यानी एक वो प्रोजेक्ट जो कि 24 अरब रुपए का था आज 162 अरब रुपए का हो गया। और अभी पिछली गवर्नमेंट में असद उमर थे, उन्होंने यहाँ के फैसले किए, वो 640 MMCF का जो पानी था उसको 260 कर दिया। भैया मेरी समझ में नहीं आया, कम करने का क्या सवाल है, यहाँ तो पानी चाहिए कराची में। अगर इस तरह की अगर हमारी अप्रोच होगी गवर्नमेंट की तो लामहाला पॉपुलेशन बढ़ती है तो आपको नए नए एवेन्यूज ढूंढने पड़ते हैं। और ये आपको पता है कि ये पानी 640 का मतलब है कि आज 500 मिल रहा है कराची में, इस पे और 640 ऐड हो जाता तो कितना बेहतरीन काम हो जाता। और अभी तक ये 6 दफा बन चुका होता।
اگر یہ نہیں بنے گا تو گورنمنٹ سے پوچھیں گے وہ کیا کر رہے ہیں, کیا ان کا مطلب ارادے کیا ہے, کیا کراچی کو مار دینا, آپ لوگوں کی اتنی آواز اٹھانے کے باوجود بھی معاملہ حل نہیں ہو رہا ہے. نہیں ہو رہا. آپ دیکھیں اس کو بلکہ انہوں نے کٹ آف کر دیا, یعنی کہ ریڈیوس کر دیا پانی کو, 640 سے انہوں نے 260 کر دیا. 260 کر دیا, بالکل. کیسے ہو سکتا ہے اگر آپ یہ کام کرتے ہیں؟ یہاں پانی پاپولیشن بڑھی ہے یا گھٹی ہے؟ پانی کا کم ہوا ہے یا بڑھے گا؟ دونوں میں سے ایک بات ہوگی نا. یہ آپ کرتے نہیں ہیں, سرکار کو کون پوچھے گا کہ بھائی وہ کیا کر رہے ہیں؟ نہیں, مطلب یہ کہ آپ لوگ کورٹ وغیرہ بھی گئے, آپ لوگ عدالتوں میں بھی گئے, اس حوالے سے کوئی جو لاسٹ ایم ڈی تھے, موجودہ ایم ڈی ہیں یا منسٹرز جو باتیں کر رہے ہیں, میرے خیال ہے کہ ڈسٹریبیوشن کا پرابلم نہیں ہے. ڈسٹریبیوشن اگر صحیح ہو جائے تو پانی کے اتنے پرائسز تو نہیں ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈسٹریبیوشن ٹھیک نہیں کرنا چاہتے نا. ڈسٹریبیوشن اگر ٹھیک ہو جائے تو ٹینکر کیسے بکیں گے, واٹر ہیڈنٹ کیسے چلیں گے؟ بالکل صحیح کہنا ہے. کیسے چلیں گی؟ کیونکہ آپ کو 4,000 روپے کا 5,000 روپے کا ٹینکر بکتا ہے, پائپ لائن میں پانی آتا ہے تو پورے مہینے کا 4,000 روپے کا بل آتا ہے. تو ابھی 4,000 روپے کا ایک ٹینکر اور پورے مہینے کا بل, تو کون کس کا کیا, کون کیا کرے گا؟ ایز اے انڈسٹریلسٹ آپ لوگوں کو بھی پانی کی جو ضرورت ہوتی ہے, وہ پانی کی ضرورت جو ہوتی ہے کہ کیا یہ پیوریفائڈ پانی کی ضرورت ہوتی ہے, یہ جو عام نلکے میں پانی آ رہا ہوتا ہے اس پانی کی ضرورت ہوتی ہے؟ دیکھیں ہمیں پانی کی کوالٹی چاہیے ہوتی ہے. اگر آپ نے کپڑا ڈائی کرنا ہے, پرنٹ کرنا ہے, تو اگر آپ نے چلانا ہے تو پانی جو ہے نا اس کی سخت ضرورت ہے اور اچھی کوالٹی کے پانی کی ضرورت ہے. آپ کو میں سائٹ کا حال بتاؤں کہ سائٹ کا جو ریکوائرمنٹ ہے وہ 42 MGD پانی ہے, ٹھیک ہے, اور ہم کو ملتا کتنا ہے؟ آپ ذرا اندازہ تو نکالیں نا, کتنا ملتا ہوگا 42 کے اگینسٹ میں؟ کتنے ملتے ہیں؟ 1 ملین بھی نہیں ملتا, ناٹ ایون 1 ملین. اور پھر ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت گارڈن کے پاس اور دھوبی گھاٹ کے پاس اور یہاں ناظم آباد میں بورنگ کر کے اس پانی کو ہم یہاں لاتے ہیں اپنی فیکٹریوں میں, اور اس کو جو ہے نا چلاتے ہیں. پھر آئے دن جو ہے نا ہر 8-15 دن ہوتے ہیں, 1 مہینہ ہوتا ہے, وہ توڑنا شروع کرتے ہیں. کیا ہوا بولا لائسنس بناؤ, اس کا فلانا بناؤ. یہی پانی آپ دیتے ہی نہیں ہیں. یہی گفتگو ہو رہی ہے. سب سوائل پانی پہ تو انہوں نے عدالتوں نے جو ہے اس نے ٹیکس عائد کر دیا تھا لاسٹ جو تھی خلیف صاحب نے. تو عدالت کو ہم نے سمجھایا, عدالت میں میں بھی گیا تھا اور میں نے ساری باتیں وہاں کھڑے ہو کے بتائی ان کو. تو کہتے ہیں کہ بھائی اگر آپ اپنی مدد آپ کب تک کریں گے, اس کیسے ہوگا؟ پانی تو نیچے جا رہا ہے, ٹیبل نیچے چلا جاتا پانی کا, اور اگر آپ کے پاس بارشیں نہیں ہوں گی, پانی نہیں ہو تو پانی کا ٹیبل کم ہو جائے گا. اچھا, میرے ساتھ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں زینت گروپ آف کمپنیز کے جناب محمد عماد صاحب بیٹھے ہیں, جو جنرل مینیجر ہیں مارکیٹنگ ہے زینت گروپ آف کمپنیز کی. ان کا کہنا ہے کہ ان کی کمپنی جو مختلف انڈسٹریز کو جو ہے وہ پیوریفائڈ پانی سپلائی کرتی ہے, جس میں کہ میڈیسن ہے, ٹیکسٹائل ہے, اس کے علاوہ دیگر بھی ڈرنکنگ واٹر ہے. کوئی آرو کر کے دیتے ہیں. ہاں, آرو کر کے. تو آپ لوگوں کے اخراجات تو مزید بڑھ جاتے ہوں گے. ارے ان کو پوچھے تو صحیح کیا دام پانی دیتے ہیں. یہ 1 روپیہ گیلن سے پانی دیتے ہیں. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ تو یہ تو 1 روپیہ 30 پیسے 20 پیسے کا پانی لیتے ہیں. ہم اپنے یہاں آر او لگاتے ہیں اور اس کو جو ہے نا ٹریٹ کرتے ہیں, ناٹ ٹو دیٹ لیول آف میڈیکل ریکوائرمنٹ, لیکن اس لیول پہ جہاں ہم کو نیوٹرل پانی ہو جائے, پی ایچ اس کا 7 ہو جائے اور ہمارے لیے جو ہے نا وہ قابل استعمال ہو جائے, وہ ہم کام ضرور کرتے ہیں تاکہ اس کی جو ہے نا ٹی ڈی ایس کو کم کرتے ہیں اور پی ایچ کو برابر کرتے ہیں. یہ ہم کر کے اس کو پانی کو چلاتے ہیں. ہم تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ اگر میرا کپڑے کا کام ہے تو کپڑے کے علاوہ سارے کام میں کرتا ہوں. بجلی میں بناتا ہوں کیونکہ بجلی نہیں آتی, کہ اسی کا بھروسہ نہیں کر سکتے. پانی میں خود لے کے آتا ہوں, گیس تو آئی نہیں رہی. پانی میں لے کے آتا ہوں. اس کے بعد جو ہے نا سیکورٹی پولیس ہے, فوج ہے. میں کہہ رہا ہوں گیس بجلی کیسے بناتے ہیں جبکہ پانی گیس تو آ نہیں رہی. وہ اس کی وجہ سے بھی بند پڑا ہوتا ہے. آج تو رونا ہو گیا, 1.25 مہینہ ہو گیا. پرسوں ہم نے بہت زیادہ جو ہے نا وہ احتجاج اور ہم گئے تھے, اور آج کچھ بہتری ہے اس میں, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا وفاقی وزیر بھی آ رہے ہیں, مصدق ملک صاحب, ان سے میری بات ہوئی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ کل ان کے ساتھ میٹنگ ہوگی یا پرسوں میٹنگ ہوگی, اور ہم جو ہے بیٹھ کے اس کا لائحہ عمل طے کریں گے. ٹھیک ہوگا سر, تھینک یو, بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہ تھے زبیر موتی والا, جو کہ چیئرمین تھے بزنس مین گروپ کے کراچی چیمبر آف کامرس, اور ان کی جو گفتگو سنی یقینی طور پہ انڈسٹریز کو سب سے زیادہ پانی کے کرائسس کا جو شکار ہے وہ عام عوام کی بات جو ہے وہ انڈسٹریز کو بھی شکار ہے. تو یقینی طور پہ اس معاملے پہ جو ہے حکومت کو بھی دیکھنا چاہیے. لیکن بہرحال ہم یہاں پہ ایک کمرشل بریک لیں گے, اور بریک کے بعد جب دوبارہ حاضر ہوتے ہیں تو مزید گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں ہم دوبارہ حاضر ہیں. دراصل پروگرام میں اس میں اکنامکل بیس پہ ہم بات کر رہے ہیں. عتیق میر صاحب اور جناب عماد اقبال قائم خانی صاحب میرے ہمراہ موجود ہیں. ہمارا ٹاپک آج جو خالصتاً ہے وہ پانی پہ ہے, پانی اور بجلی اور امن و امان پہ. اسی حوالے سے ہم گفتگو کریں گے. عتیق میر صاحب, کیا صورتحال ہے امن و امان کی؟ ڈکیتیاں چوریاں تو بہت ہو رہی ہیں آپ لوگوں کی دکانوں میں, دھماکوں کے علاوہ.
जब कभी भी कानून नाफिज करने वाले इदारे थक जाते हैं या गाफिल हो जाते हैं तो वो सो जाते हैं, तो फिर ये लोग जाग जाते हैं। इस वक्त कानून सो रहा है। मैंने तो सुना था कि वो ईद के सीजन में जो 4-5 दिन दुकानें बंद रही तो लोगों के ताले तोड़े गए, दुकानें लूट गए, बहुत सारे देखिए, ये मसائल तसलसल हुए। है, ये तो तसलसल है। लूट मार, डकैती, चोरी, ये इसका तसलसल। अब तो लोग गिला भी नहीं करते कानून नाफिज करने वाले इदारों से, इसलिए कि अब लोग समझते हैं कि इसी माशरे का ये भी एक हिस्सा है, ये ज़िंदगी इस तरह ही गुजारनी है। यानी लोगों को एक उम्मीद ही नहीं है कि अच्छा, एक चीज़ है तिकमी साहब जो मैं बताना चाह रहा हूँ, नाराज़ ना होइएगा, मतलब की जो बात है, जितने भी मैंने देखा कि तिजारती एसोसिएशंस हैं, जो एसोसिएशंस हैं आपके ट्रेड के या आपके बड़े इदारे जिनमें चैम्बर है, फेडरेशन है, ये सारे, आप लोग पुलिस रेंजर्स को बहुत अहमियत देते हैं माशाल्लाह। आप लोग उनको अपने दावत देते हैं, खाना खिलाते हैं, उन्हें तोहफे देते हैं, गलों में हार पहनाते हैं, लेकिन उसके बाद भी कोई आप लोगों की सुनवाई नहीं होती, फिर भी आप लोगों के साथ जो है वो ज़्यादती होती है। तो क्या वजूहत है ये? देखिए, इसके बहुत सारे मकासद हैं। कुछ लोग अपनी PR बनाने की वजह से ऐसा करते हैं, लेकिन जिनकी अपनी वर्थ है, जो अपनी तंजीम में एक नाम रखते हैं, वो कभी भी अपने आप को इतना गिरने नहीं देते कि उनके साथ वो सेल्फियाँ बनवाएं, तस्वीरें बनाएं, फेसबुक और व्हाट्सएप देख लें आप। इन्हें गुलदस्ते पेश करें। ये उन लोगों का वतीरा है जिनकी अपनी को से नहीं है, जिनको वर्थ नहीं है। वो अपने ताल्लुकात बेहतर तौर पे उस्तवार करने के लिए मतलब इस तरह कुर्ब बढ़ाते हैं। इनफरादी तौर पे अपने मकासद लेकिन हासिल आप करने के लिए। कम अज़ कम, मैं बड़ी आजिज़ी के साथ देखें, आप मुझे भी जानते हैं, मेरी भी तंजीम है, मेरे भी लोग हैं। अच्छा काम हो तो हम अप्रिशिएट करते हैं, गलत काम हो तो हम मैं तो इसलिए पूछ उसके रहा हूँ मुखालफत कि इसलिए पूछ रहा हूँ कि आप एक पुराने, मतलब ये कि आप समझें कि लीडर हैं और चंद गिने चुने लीडर हमारे बहुत सारे सीनियर रह गए हैं। आपकी वो जो कारकर्दगी है, मेरे ख्याल तो पायनियर हैं आप। 2-3 लीडरों में आप पायनियर हैं कि जो कि उनमें आप लोगों में से शाखें निकली हैं सारी, जितने भी आजकल हैं। तो कहना ये कि आप इतने तजुर्बेकार आदमी हैं, क्या आजकल पुलिस को इतना ज़्यादा, रेंजर्स को इतना ज़्यादा आप लोग प्रमोट करते हैं, तोहफे तोहफ़ देते हैं, इसके बावजूद जो है जब वो कोई रिस्पॉन्स नहीं देते, कि मतलब ये कि वही चोरी डकैती हो रही है ना, आप लोगों का वो ख्याल करते हैं, देखिए, पुलिस के बारे में तो मैं यही कहूँगा कि बेवफा होते हैं? वो सलाहियतों से माला माल है, लेकिन ये पॉलिटिसाइज होने की वजह से पुलिस नाकारा हो चुकी। और पुलिस के अंदर जितनी करप्शन इस वक्त है, उन करप्ट लोगों ने, जिन आप काली भेड़ें एक नाम रखा हुआ है, वो काली भेड़ें पुलिस में जो बासलाहियत लोग हैं, जो काम करना चाहते हैं, वो नहीं कर सकते। वो उनके काम में रुकावट है वो। लेकिन पुलिस एक ऐसा इदारा है जिसमें शफाफियत नहीं है, जिसमें शफाफियत कौन से इदारे में? किसी इदारे में भी नहीं। लेकिन यहाँ कानून जो है ना, वो तो है। लेकिन पुलिस में इसलिए ज़रूरी है कि ये आपकी जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदार है। और इदारों में चले ना हो, लेकिन पुलिस में होनी चाहिए, इसलिए कि जब पुलिस अगर अपना काम करेगी तो आप चैन और सुकून से सोएंगे। अच्छा चले, ये तो चलेगी। अभी जो इन्होंने बात की थी वाटर बोर्ड के हवाले से, जो फिर इन पर केस हो गई, वो एक आम, मतलब कि एक लीडर होने के नाते एक आप लोगों को तो मेरे ख्याल पे FBR हो गया, टाउन हो गया, ये हो गया, वो हो गया, वो तो मुस्तकिल आप लोग लड़ते रहते हैं। आप क्या कहेंगे कि हमारे इदारों में ये सब क्यों होता है? क्या मतलब है कि हमारे नज़दीक से पैसा ही सबसे बड़ी चीज़ रह गई है? देखिए, मैं एक बात कहना चाहूँगा कि हुकूक व लिबास भी तो कोई चीज़ होनी चाहिए। वो तमाम बातें दुरुस्त हैं। देखिए, अभी बात शफाफियत की हो रही थी ना, जैसे मैं इन्हीं की ज़ुबान में बात करूँगा कि ये गदले पानी को फ़िल्टर करते हैं, अगर कीचड़ को करें तो इनका प्लांट बैठ जाएगा। इसी तरह माशरे में जिस नहीज पर जुर्म पहुंच चुका है, जुर्म की जो ताकत है, जो बड़े बड़े लोग सामने आए हैं, उन्होंने अदालतों के मयार का भट्टा बिठा दिया है। उनके सामने जज कांपते हैं, वो जिसको चाहे ख़रीद लेते हैं। यही सबब है कि ये इंसाफ या नाइंसाफ़ी या ये हुकूक इंसानियत की जो बात आप कर रहे हैं, ये तो सारे पसे पुश्त हैं, ये तो ख़त्म हो गए। इसलिए कि जिस माशरे से इंसाफ उठ गया, वहाँ सब कुछ ख़त्म हो गया, सवाल पजीर हो जाता है वो मुआशरा। जी, मेरा ख्याल है कि हमारे पास टाइम कम है, थोड़ा सा आप टू द पॉइंट आपसे बात कर लेते हैं। आप क्या चाहते हैं, क्या मुतालबा करेंगे आप? सर देखें, मैं तो ज़ाहिर है यही मुतालबा करूँगा कि देखें सर, कानून क्या है। अगर आपके ऊपर कत्ल का इल्ज़ाम है तो आपको फांसी दे दी जाएगी या उम्र कैद पहले होगा? आपकी तफ्तीश होगी।
पहले तफ्तीश होगी। पहले तफ्तीश होगी ना। अब मैं अपनी मिसाल आपको देता हूँ। वजीर आला साहब हुक्म देते हैं कि जी लोगों को, इंडस्ट्रीज को और बिल्डिंग्स को चेक किया जाए, जिन जिन के पास गैर कानूनी कनेक्शन है उनके ऊपर कार्रवाई की जाए। वाटर बोर्ड का अमला और पुलिस आती है और मेरी प्राइवेट प्रॉपर्टी के अंदर दाखिल होकर मेरे पूरे प्रोसेसिंग यूनिट को तहस नहस कर देती है, और उसके बाद दूसरे दिन मुसलसल पूरा दिन लगे रहने के बाद भी 1 इंच का भी नाजायज चोरी का कनेक्शन नहीं दिखा सकती, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कभी ये थिंकिंग रखी नहीं। मुसलसल 3 घंटे एसएचओ उसकी निगरानी करते हुए आखिर में कहते हैं कि आपने मुझे फंसा दिया, मुझसे गलत काम नहीं करा यार, दिया। देखें तो जब आप कसूरवार तो आप है ना। इस सर, मेरा कागज को कसूर तो देखें, सिर्फ ये है, ये कागज मैंने रखा, ये कागज उड़ रहा था, मैंने इस पर वजन रखा है। सर मेरा तो कसूर, कहने का मतलब मेरा जब कसूर आप- तो सिर्फ, अब आप वजन नहीं रखोगे तो कैसे होगा? सर मेरा कसूर सिर्फ तो आपका है। मेरा कसूर सिर्फ ये है, जैसे अभी जावेद साहब ने आपसे कहा कि 12 साल हो गए, आज तक K4 का मंसूबा नहीं इंप्लीमेंट हो सका। सर मैं एक वाटर प्रोसेसिंग इंडस्ट्री से बिलोंग करता हूं। अगर मेरी हौसला अफजाई की जाती तो कराची के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इतने बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं कि वो ऐसे 50-100 प्रोसेसिंग यूनिट लगा सकते थे। आप 1 साल के अंदर जमीन से पानी को काबिल इस्तेमाल बनाकर K4 जैसे प्रोजेक्ट के बराबर नहीं तो उससे आधा पानी जरूर हासिल कर रहे होते, और आज हम इस तकलीफ से निजात पा चुके होते। भाई बात ये है कि कराची में पानी की किल्लत है, हमारी नाअहली क्या होगी कि हमने तो आज सर, मैं तो तक किल्लत के समंदर इजाफे इतना का बड़ा होने के बावजूद उसके कमी को पानी दूर को करने मीठा का करने सबब का हूं। प्लान नहीं लगा सके। इससे बड़ा और क्या सर जिन लोगों ने लगाया हुआ उनकी इस हद तक हौसला शिकनी की जाती है चले कि बाखुदा इस मेरा प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। मुझे सिर्फ इतना बता दें कि आखिरी जो पैगाम होगा उन इदारों के लिए क्या होगा, आपका पैगाम कि क्या कहना चाहेंगे कि आपको आपकी की जो मदावा है, जो आपकी जो मसाइल हैं, इसकी मुश्किलात को हल करने के लिए क्या करना चाहिए उनको? सर 2 मुझे लफ्ज़ों तो में बताइए। इदारों से, इस जो इतने तमाम टाइम में इदारों से जर्रा भी उम्मीद नहीं। मैं तो सिर्फ और सिर्फ हमारे अरबाबो अख्तियार, हमारी नहीं, अगर हुकूमत आप कह रहे हो उम्मीद नहीं तो अफवाह सर में मुद्दा बिल्कुल जाएंगे हुकूमत आप। नहीं, सर मुझे हुकूमत से उम्मीद है ना, इदारों से उम्मीद नहीं है। मैंने ये नहीं कहा, ठीक है ना, मुझे देखें मुझे हुकूमत से उम्मीद है। मैं सिर्फ ये जो- हुकूमत से ये जो दरखास्त करूंगा कि इदारों की इस नाअहली का नोटिस लिया जाए, कंज्यूमर और पाकिस्तान खुदारा आपके साथ है। कंज्यूमर पाकिस्तान सदर आमिर रफी साहब हैं। कंज्यूमर पाकिस्तान की बड़ी ताकत होती है यार, तो आप इन ताकत को सर इस्तेमाल क्यों नहीं करते? सर इन लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। देखें एक आम शायरी है ना सर, हम जाकर किसी के ऊपर हल्ला तो नहीं बोल सकते ना, ये तो पुलिस और वाटर बोर्ड का काम है अल्लाह कि ना लोगों करे- के ऊपर हल्ला अल्लाह बोल ना देना, करे जो- ठीक है अल्लाह ना। ना करे पर जो मेरी श्रीलंका में हो रहा है ना, वो हल्ला ही बोल रहे हैं। सर पर मेरी जो आप हमारे जाके इदारे, देखिए मिनिस्टर्स को किस तरह मार रहे हैं, किस तरह उनके घर को जला रहे हैं। आप ये जो ये व्हाट्सएप पे फ्रस्ट्रेशन है कौम के अंदर, एक जो आग जल रही है, आग जल रही है, बाहर आ गई वो। बहरहाल मेरा अपना जाती राय यही है कि आप भी कुछ कहेंगे, आखिरी अल्फाज कह दें सब। देखिए इनके मसले पे मैं यही कहूँगा कि जब नाजायज़ काम में इनका जायज़ काम रुकावट बनेगा तो फिर वो इन पर यलगार करेंगे। इसलिए जितने लोग भी, जब कानून नहीं होता तो फिर जंगल की ज़िंदगी है, और वो इज्तिमाई शक्ल में आप एक हो जाएं तभी आप हक मिल पाएगा, वरना तो इसी तरह एक के बाद एक। और सर जब इदारे के अंदर आप लोग ऐसे अफराद को रखेंगे जो एक जायज़ कारोबार करने वालों को एक भत्ताखोर की तरह ब्लैकमेल करेंगे, तो कैसे इंडस्ट्रियां परवान चढ़ेंगी, कैसे लोग इस मुल्क में ये कारोबार बात करना बहुत चाहेंगे? इंपॉर्टेंट है। जो अब अमाद साहब ने जो बात की बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब आप एक ईमानदार इन्वेस्टर्स को काम करने नहीं देंगे तो यकीनी तौर पर 2 बातें होंगी, या तो वो मुल्क से भाग जाएगा या फिर वो फिर कहेगा कि तंग आमद बजिंग आमद, जो कि आज श्रीलंका में हम देख रहे हैं। तो हमें ऐसे वक्त से बचना चाहिए कि मुल्क में इंतशार फैले और अफरा तफरी फैले और मुल्क मुआशी तौर पर तरक्की हो, हम अपने सरमायाकारों में एतमाद दें और उन्हें काम करने का मौका दें। बिलाल हसन को इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त आपसे दोबारा मुलाकात होगी। उस वक्त के लिए अल्लाह हाफ़िज़।